बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। जैसा कि आपके इल्म में है कि गुज़िश्ता शब रात 11:30 बजे इस्लामाबाद हाई कोर्ट के दरवाजे खोले गए और दो मुकदमात की समाअत करके दो अफराद को इंसाफ फराहम किया गया। एक का ताल्लुक सियासत से था और एक का सहाफ़त से। जिनका ताल्लुक सियासत से था वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से वाबस्ता एक मारूफ खातून सियासतदान है, जिनकी गिरफ़्तारी अमल में लाई गई पीटीआई ही के दौर में दर्ज की गई एक एफआईआर में की गई गिरफ़्तारी के सिलसिले में। और दूसरे साहब जिनका ताल्लुक मीडिया से है वो भी पीटीआई के डाई हार्ड सपोर्टर हैं और उनके ख़िलाफ़ भी कुछ एफआईआर दर्ज की गई हैं जिनमें उन्हें ज़मानत फराहम की गई। नाज़रीन, तासुर तो जस्टिस अतर मनल्ला साहब ने, जो बहुत दबंग किस्म के दुलेर किस्म के चीफ जस्टिस हैं, ये देने की कोशिश की कि उनके दरवाज़े इंसाफ की फरहमी के लिए सब के लिए 24 घंटे खुले हैं, चाहे दिन हो या रात हो। लेकिन जो तासुर कायम हुआ था तहरीक अदम एतमाद को कामयाब बनाने के लिए खोली गई अदालत के मौके पर, वो तासुर ज़ाइल नहीं हो सका है। वो एक इतना बड़ा काम था कि एक ऐसी पिटीशन जो दायर ही नहीं हुई थी उसकी समाअत के लिए अदालत लगाई गई और अदालत में वो पिटीशन सुने बगैर फिर अदालत बर्खास्त कर दी गई। जबकि उसके मतवाज़ी बड़ी अदालत, हालिया की बड़ी बहन उज़्मा भी अपने दरवाज़े खोल के बैठ गई और उन्होंने भी कोई मुकदमा नहीं सुना। लेकिन उन दोनों के दरवाज़े खुलने से वज़ीर आज़म पर ऐसा खौफ तारी हुआ कि वो सारा दिन जिस इक़दाम को रजिस्ट करते रहे, वहाँ आकर उन्होंने हाथ पांव ढीले छोड़े और वोटिंग करवा कर घर रवाना हो गए। और वो हर जलसे में पूछते फिरे कि रात 12 बजे अदालतें क्यों खोली गई, रात 12 बजे अदालतें क्यों खोली गई। उसका जवाब देने के लिए आज रात 11:30 बजे फिर एक अदालत खोली गई और उसमें मोहतरमा शीरी मज़ारी साहिबा को रिलीफ देते हुए उन्हें ज़मानत पर रिहा करने का हुक्म दे दिया गया। जबकि एक सहाफ़ी जो मारूफ एंकर हैं उनके ख़िलाफ़ मुबैना तौर पर दर्ज की गई एफआईआर में भी उन्हें 21 दिन की ज़मानत फराहम कर दी गई। जबकि इसमें दिलचस्प अमर यह है कि वो सहाफ़ी साहब ज़मानत की हासिल करने के लिए अदालत में पेश ही नहीं हुए। नाज़रीन, मैं 30 साल से कोर्ट रिपोर्टिंग कर रहा हूँ और सुप्रीम कोर्ट की रिपोर्टिंग कर रहा हूँ। मैंने हाई कोर्ट की रिपोर्टिंग भी की है, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स की भी। मैंने आज तक ऐसा कोई केस देखा ही नहीं जिसमें किसी साइल को अदालत में पेश हुए बगैर रिलीफ दे दिया गया। वो बड़े से बड़े सियासतदान भी देखे और उनको यही कहा गया कि अगर वो पहले निचली अदालत से ज़मानत पर रिहा भी थे, फिर भी उनको ये क्या तौसीक के लिए भी कहा गया कि वो पहले अदालत में आएंगे, पेश होंगे, मौजूद होंगे तो ज़मानत होगी। और अगर वो मफरूर थे या अभी तक उनकी गिरफ़्तारी अमल में नहीं आई थी और उन्हें बेल बिफोर अरेस्ट दरकार थी, तो ये कहा गया कि पहले वो सरेंडर करेंगे, अदालत में आएंगे और फिर उनकी बात सुनी जाएगी। नाज़रीन, इस मौके पर भी जस्टिस अतर मनल्ला ने, जो कि चीफ जस्टिस हैं लाहौर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, उन्होंने भी पूछा कि मौसूफ जिनकी दरख्वास्त मैं सुन रहा हूँ वो कहाँ हैं, वो अदालत में मौजूद नहीं है। और फिर उन्होंने ख़ुद सवाल किया कि अगर वो मौजूद ही नहीं है तो फिर मैं कैसे ज़मानत मंजूर करूँ। फिर भी ज़मानत मंजूर करते हुए ये गुंजाइश निकाली कि वो पीर तक पेश होकर अपनी ज़मानत की तौसीक करा लें और पीर तक के लिए अबूरी ज़मानत दे दी गई। नाज़रीन, ये वो लाक़ानूनियत है कि जिस पर तनक़ीद तो हो सकती है, इसकी तारीफ़ नहीं हो सकती। क्योंकि ख़ुद अदालत ने अपने ही कानून और अपने ही रिवायत की ऐसी सरी खिलाफ वर्जी की है कि जिसको वो किसी और के लिए दोहरा नहीं सकती। अगर वो इस कानूनी गलती को या सुकन को जो एक मारूफ एंकर के लिए की गई हर शख्स पर लागू करना शुरू कर देगी तो फिर एक नया कानून या रिवायत मार्ज वजूद में आ जाएगी जो पिछले 70 साल से चलते हुए कानून के बिल्कुल बरक्स है।
اور اگر ایسا نہیں کرتی تو پھر یہ ایک ایسا امتیازی سلوک ہوگا کہ جس کی مثال نہ ماضی میں کوئی اور ملے گی نہ اور مستقبل میں۔ انصاف تو ہوا یا نہیں ہوا، لیکن جن کو ملا، جن کو ریلیف ملا، ان کی نظر میں تو انصاف ہوا۔ لیکن اب سوال کل سے یہ اٹھ رہے ہیں اور تنقید ہو رہی ہے کہ یہ انصاف ایک مخصوص طبقے کے لیے ہی کیوں؟ کیا ہر شہری کو ایسا انصاف ملتا ہے؟ کیا جو شیریں مزاری صاحبہ کے لیے ریمارکس دیے گئے کہ وہ ممبر قومی اسمبلیاں اور اسپیکر کی اجازت کے بغیر انہیں گرفتار نہیں کیا جا سکتا، باوجود اس حقیقت کے کہ پوری کی پوری پی ٹی آئی اس بات کی دعوے دار ہے کہ وہ مستعفی ہو چکے ہیں اور سابق اسپیکر ان کے استعفے منظور کر چکے ہیں۔ جلسوں میں اعلانات کے لیے تو یہ پوری پارٹی اسمبلیوں سے مستعفی ہے، لیکن مرات لینے کے لیے، تنخواہیں لینے کے لیے اور عدالتوں سے ریلیف لینے کے لیے بھائی یہ بدستور ممبر قومی اسمبلی ہیں، جبکہ جو ممبر قومی اسمبلی ہے علی وزیر صاحب، ان کے بارے میں کوئی کبھی نہ تو عدالت رات کو کھولی گئی اور نہ ہی کوئی ایسے ریمارکس دے کر ان کی ضمانت منظور کی گئی۔ اور ان کے ساتھ حالت یہ ہے کہ اگر کسی چھوٹی عدالت میں ان کی ضمانت ایک مقدمے میں منظور ہو بھی جاتی ہے تو اگلا مقدمہ پھر درج کر لیا جاتا ہے۔ اس طرح وہ مسلسل جیل میں ہے اور اچانک سو موٹر لینے والی سپریم کورٹ کو آئین اور قانون کی اس خلاف ورزی پر اور اس خلاف ورزی پر جس میں بے شمار بلوچ لاپتہ کیا جا چکے ہیں، کبھی خواب میں بھی سو موٹر لینے کا خیال نہیں آیا، جسے صرف اس بات پر سو موٹر لینا یاد آ گیا کہ ایک مقدمے میں پروسیکیوٹر آئی او اور آئی جی پروسیکیوٹر جنرل کو تبدیل کیا جا رہا ہے یا وہاں پہ نئے تقرر کیے جا رہے ہیں یا کوئی مقدمہ واپس لینے کی کوشش کی گئی۔ اتنے سخت اس میں ریمارکس دیے گئے اور فوری طور پر مقدمے کی سماعت کر کے 6 ہفتے کی اس حکومت پر درجنوں پابندیاں لگا دی۔ ناظرین، نیوٹرل کا شور تو بہت سنا تھا۔ وہ کہتے ہیں نا، بہت شور سنتے تھے پہلو میں دل کا جو چیر ہے تو قطرہ خون نہ نکلا۔ پورے تحریک آزاد مطبوعات کے پروسیس کے دوران جتنا نیوٹرل کا شور سنا گیا، جب وہ تحریک کامیاب ہو گئی تو قطرہ خون وہ نیوٹرل نہ نکلا۔ اور وہ نیوٹرل ایسے نہ نکلا کہ شیریں مزاری کی گرفتاری بھی ماورائے حکومت تھی اور یہ 4 ہفتے کی حکومت پر سپریم کورٹ کا سو موٹو نوٹس بھی اس قدر ڈیمیجنگ تھا کہ سنبھالی ڈوبتی ہوئی معیشت کو سنبھالا دینے کی آخری کوششیں بھی دم توڑتی دکھائی دے رہی ہیں۔ کیونکہ سپریم کورٹ کی طرف سے جب ایک وزیر اعظم کو تمام اس کے اختیارات تقرر تبادلے تک کے اختیارات سلب کر کے اس کے ہاتھوں باندھ دیے گئے اور یہ مجبور کیا گیا کہ وہ مقدمہ جو پی ٹی آئی دور میں ان پر چل رہا تھا اس کو تیزی سے چلایا جائے، جس میں فرد جرم عائد ہونی ہے۔ اگر سٹنگ پرائم منسٹر پر منی لانڈرنگ میں فرد جرم عائد ہو جاتی ہے تو کون سا مالیاتی ادارہ یا حکومت، بین الاقوامی حکومت آپ پر ٹرسٹ کر کے آپ سے نیگوشیٹ کرے گی اور کیسے پھر یہ معیشت سنبھلے گی؟ ان حالات کے پیش نظر وہ تنگ آمد بجنگ آمد حکومت نے بھی ایک خودکش فیصلہ کر لیا ہے، اور وہ خودکش فیصلہ یہ ہے کہ قومی سلامتی کا اجلاس بلا کر، قومی سلامتی کمیٹی کا اجلاس بلا کر ایک نقطے پر بحث کی جائے اور اس اجلاس میں نیوٹرلز کو یہ واضح طور پر کہہ دیا جائے کہ یا تو مداخلت بند کریں یا پھر یہ اپنا پھیلایا ہوا گند خود سنبھالیں اور ہمیں معاف کریں۔ ناظرین، یہ اجلاس ایک نکاتی ایجنڈے کا اجلاس ہے اور اس میں جو فیصلہ ہونا ہے وہ پتہ نہیں کیا ہونا ہے۔ ہو سکتا ہے نیوٹرل رہنے کا فیصلہ کر لیں اور ان کو جو کولیشن گورنمنٹ ہے اس کو کام کرنے کا ایک موقع فراہم کریں، بات انہیں سمجھ آ جائے اور ملک کی معیشت سنبھلنے کی طرف یا ملکی حالات درست ہونے کی طرف چل پڑیں۔ لیکن بظاہر ایسا ہوتا ممکن نظر نہیں آ رہا، کیونکہ اس کے لیے انہیں وہ پاور جو ان کے پاس ہیں وہ سرنڈر کرنی پڑیں گی، اور آج تک کبھی کسی نے کوئی پاور سرنڈر کی نہیں ہے۔ اس لیے لگتا ہے ایسا ہے کہ حکومت کا یہ فیصلہ
कौमी सलामती कमेटी के इजलास के बाद एक खुदकुश फैसले के तौर पर ही रूह पजीर अमल पजीर होगा और हुकूमत को अपने इस इक़्तिदार से दस्तबरदार होना पड़ेगा। नाज़रीन, देखते हैं, ज़्यादा देर नहीं, बहुत जल्द नई सूरत हाल सामने आ जाएगी। जो भी सूरत हाल होगी उससे भी अपने नाज़रीन को अपडेट करेंगे। देखते रहिए रोशन पाकिस्तान न्यूज़ चैनल। लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।